औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की इस वीडियो में आपको 10वीं क्लास की किताब तर्जुमातुल कुरानुल मजीद के मुख्तसर सवालात मिलेंगे। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट सवालात हैं, इसमें से आपको पेपर में आ सकते हैं। इसके आपको मुख्तसर सवालात के आपको 2 पार्ट आएंगे। हर पार्ट में 9 सवाल होंगे, उनमें से किसी 6 सवालात के आपने जवाबात देने होंगे और हर जो सवाल है वो 2 नंबर का होगा। तो शुरू करते हैं। बाब अव्वल, कुरान मजीद हदीस नबवी हातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सवाल नंबर 1 है, हदीस का माना और मफहूम बयान करें। जवाब, नबी करीम हातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसहबिहि वसल्लम की गिफ्तगू और अमल को हदीस कहा जाता है। आप हातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसहबिहि वसल्लम के फरमान को हदीस कौली और अमल को हदीस फेली कहते हैं। हदीस फेली को सुन्नत भी कहते हैं। सवाल नंबर 2 है, तदवीन हदीस से क्या मुराद है। जवाब, तदवीन हदीस से मुराद अहदीस मुबारका का जमा करना और इन्हें किताबी शक्ल देना है। सवाल नंबर 3, दौरे नबवी में हिफाजत हदीस के 2 ज़राए लिखें। जवाब, दौरे रिसालत में सहाबा कराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम के पास अहदीस मुबारका को महफूज करने के 3 बड़े ज़राए थे, जिनमें सहाबा कराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम का अहदीस मुबारका को हिफ्ज़ करना, लिख लेना और इसके मुताबिक अमल करना शामिल है। सवाल नंबर 4 है, सहीफ़ा सादिका दौरे रिसालत ही का मजमुआ है। सवाल नंबर 4 है, सहीफ़ा सादिका से क्या मुराद है। जवाब, सहीफ़ा सादिका दौरे रिसालत ही का मजमुआ हदीस था, जो हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर बिन आरिस रज़ियल्लाहु अन्हु का मुरतब करदा था। सवाल नंबर 5 है, सहासिता में से 2 किताबों के नाम लिखें। जवाब, सहासिता में से 2 किताबों के नाम, नंबर 1 सही बुहारी, नंबर 2 सही मुस्लिम, नंबर 3 जामे तिरमिज़ी, नंबर 4 सुनने अबी दाऊद। सवाल नंबर 5 है, हदीस तकरीरी किसे कहते हैं। जवाब, आप हातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने किसी सहाबी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अमल किया हो और आप हातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खामोशी अख्तियार फरमाई हो, तो इस हदीस को हदीस तकरीरी कहते हैं। सवाल नंबर 7 है, हदीस कुदसी किसे कहते हैं। जवाब, जिस हदीस में मफ़हूम अल्लाह ताला की तरफ से और अल्फाज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हों, तो इसको हदीस कुदसी कहा जाता है। आगे बाप नंबर 2, ईमानियात व इबादात। सवाल नंबर 1, मलाइका का तारुफ करें। जवाब, मलाइका जमा है मलाकुन की, जिसका माना है फरिश्ता। मलाइका से मुराद अल्लाह ताला की वो नूरी महलूक है जो हमें नजर नहीं आती। फरिश्ते अल्लाह ताला के हुक्म के पाबंद हैं और बशरी सिफात जैसे खाना पीना, सोना जागना और हर तरह की गलती और हता वगैरह से पाक हैं। आगे है, फरिश्ते मुख्तलिफ शक्लें अख्तियार कर सकते हैं। आगे सवाल नंबर 2 है, फरिश्तों की तहलीक कब हुई। जवाब, फरिश्तों की तहलीक नूर से की गई है। अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पहले पैदा फरमाया। सवाल नंबर 3, हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम किन की शक्ल में नबी करीम हातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए थे। जवाब, नबी करीम हातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम एक सहाबी हज़रत ज़िहिया कल्बी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शक्ल में हाजिर हुए थे। सवाल नंबर 4 है, फरिश्तों के 2 जिम्मेदारियां लिखें। जवाब, किरामन कातिबीन। मशहूर फरिश्तों में किरामन कातिबीन हैं, जो इंसान के साथ हर वक्त मौजूद रहते हैं और इंसान का नामा अमाल लिखते हैं और अल्लाह ताला के हुजूर पेश करते हैं। सवाल नंबर 5, फरिश्तों की 2 खसूसियात लिखें। जवाब, नंबर 1 मलाइका से मुराद अल्लाह ताला की नूरी महलूक है। नंबर 2 फरिश्ते अल्लाह ताला के हुक्म के पाबंद है। नंबर 3
बशरी सिफात जैसे खाना पीना सोना जागना और हर तरह की गलती और खता वगैरह से पाक हैं। सवाल नंबर 6, आसमानी सहीफों से क्या मुराद है? जवाब, अल्लाह ताला ने इंसानों को हिदायत के लिए अल्लाह ताला ने इंसानों की हिदायत के लिए बहुत से नबी अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम पर आसमानी सहीफे नाजिल फरमाए। 4 मशहूर किताबों के अलावा छोटी छोटी किताबें नाजिल फरमाई गई। इन्हें सहीफे या सहाइफ कहते हैं। कुरान मजीद में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल होने वाले सहीफों का खास तौर पर जिक्र आया है। सवाल नंबर 7, बनी इसराइल से कौन लोग मुराद हैं? जवाब, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पोते हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब इसराइल है, इसलिए इनकी औलाद को बनी इसराइल कहते हैं। सवाल नंबर 8, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की खसूसियत क्या है? जवाब, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम पर नाजिल होने वाली किताब का नाम ज़बूर है। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। अल्लाह ताला ने आपको नबूवत के साथ बहुत बड़ी बादशाहत भी अता फरमाई। आपने एक ज़बरदस्त और वसी सल्तनत कायम की। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम से पहले बनी इसराइल में नबूवत और हुकूमत का सिलसिला अलग अलग खानदानों में था। आप बनी इसराइल के पहले शख्स थे जिन्हें नबूवत और हुकूमत बैक वक्त अता की गई। सवाल नंबर 9, कौन से बुनियादी अकायद तमाम आसमानी किताबों में मौजूद रहे? जवाब, तमाम आसमानी किताबों में ये 3 अकायद मौजूद रहे हैं: अकीदा तौहीद, अकीदा रिसालत और अकीदा याहरत। साबका आसमानी किताबों ने मज़कूरा तीनों अकायद पर बहुत जोर दिया, लेकिन बाद में आने वालों ने जब इन किताबों में तहरीफ की तो इन तालीमात को भी बदल कर रख दिया और लोगों की कसीर तादाद शिर्क में मुब्तला हो गई। सवाल नंबर 10 है, मुशरिकीन और अहले किताब में क्या फ़र्क है? जवाब, अहले किताब वो लोग जो किसी ऐसे मजहब के पैरोकार हैं जिसकी दावत किसी नबी ने दी और इनके हिदायत के लिए किताब भी भेजी गई, तो ऐसे लोगों को अहले किताब कहा जाता है, जैसे यहूदी और मसीही। मुशरिकीन वो लोग जो किसी नबी की तालीमात पर ईमान नहीं लाते और ना ही इनके पास कोई आसमानी किताब है, और वो लोग मज़ाहिर फितरत या बुतों को पूजा करते हैं, तो इस तरह के लोगों को मुशरिकीन कहा जाता है। सवाल नंबर 10 है, जद्दुल अंबिया यानी अंबिया का बाप किस नबी को कहा जाता है? जवाब, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाद जितने भी अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम तशरीफ लाए वो सब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे। इसी वजह से आपको जद्दुल अंबिया यानी अंबिया का बाप कहा जाता है। सवाल नंबर 12, मुकाम महमूद से क्या मुराद है? जवाब, नबी करीम खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया मुकाम महमूद क्या है, तो आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुकाम महमूद शफाअत ही है। सवाल नंबर 13, हौज़े कौसर के बारे में मुख्तसर बयान करें। जवाब, कौसर जन्नत के इस हौज़ का नाम है जो नबी करीम खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोज़े क़यामत अता किया जाएगा, और नबी करीम खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत इससे सैराब होगी। क़यामत के दिन जो इस हौज़ से पानी पी लेंगे वो खुशबख्त होंगे। सवाल नंबर 14 है, जन्नत की नेमतों के बारे में एक आयत का तर्जमा लिखे। जवाब, तर्जमा, इसमें तुम्हारे लिए हर वो चीज़ होगी जो तुम्हारा दिल चाहेगा, और इसमें तुम्हारे लिए हर वो चीज़ होगी जो तुम मांगोगे। सवाल नंबर 15, मीज़ान किसे कहते हैं और ये कब नस्ब किया जाएगा? जवाब, मीज़ान तराजू को कहते हैं, और अमाल के वज़न के लिए क़यामत के दिन जो मीज़ान नस्ब की जाएगी इसका हर पल्ला इतनी वसअत रखेगा जैसी मशरिक़ और मगरिब के दरमियान है। ये मीज़ान हक़ है, और क़यामत के दिन सब लोगों के अमाल का वज़न किया जाएगा। जिनके नेक अमाल वज़नी होंगे वो कामयाब होंगे, और जिनके अमाल का वज़न हल्का होगा वह खसारे में रहेंगे। सवाल नंबर 16, अक़ीदा याहरत पर ईमान के 2 तकाज़े लिखे। जवाब, नंबर 1, इंसानी अकल इस बात को तस्लीम करती है कि किसी भी चीज़ का दूसरी मर्तबा बनाना पैदा करना पहली बार पैदा करने से ज़्यादा आसान है। नंबर 2, इसलिए इंसानी अकल अक़ीदा याहरत पर ईमान लाने का तकाज़ा करती है। हर शख्स इस बात को तस्लीम करता है कि अच्छे अमाल का सिला और बुरे अमाल का बदला मिलता है। सवाल नंबर 17, आलम बरज़ख किसे कहते हैं? जवाब, मौत के बाद और दोबारा उठाए जाने से पहले के दरमियानी दौर को आलम बरज़ख कहते हैं। सवाल नंबर 18,
नबी करीम खातमुन्नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हौज़े कौसर की कौन सी सिफात बयान की हैं? जवाब, हौज़े कौसर की सिफात बयान करते हुए रसूलुल्लाह खातमुन्नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कौसर जन्नत में एक नहर है, इसके किनारे सोने के हैं, ये मोतियों और याकूत की नालियों में बहती है, इसका पानी शहद से ज्यादा मीठा, दूध से ज्यादा सफेद, बर्फ से ज्यादा ठंडा और कस्तूरी की खुशबू से ज्यादा महक वाला है। सवाल नंबर 19, ज़कात का माना व महफूम बयान करें। जवाब, ज़कात का लुग़वी माना पाक होना है। ज़कात से मुराद वो महसूस माल है जो साल गुजरने के बाद निसाब ज़कात में से महसूस शरह के साथ मसारिफ ज़कात को अदा किया जाता है। ज़कात अदा करने से इंसान के पास बाकी रह जाने वाला माल पाक हो जाता है और इसकी बरकत से इंसान बातिनी बीमारियों मसलन बुखल वगैरह से पाक हो जाता है। सवाल नंबर 20, नकदी और माल तिजारत पर ज़कात की शरह तहरीर करें। जवाब, नकदी और माल तिजारत पर भी 2.5% की शरह से साल के बाद ज़कात अदा करना लाजिम है। सवाल नंबर 21, ज़मीनी पैदावार पर उशर की शरह क्या है? जवाब, उशर का लुग़वी माना 10वां हिस्सा है। दीनी इस्तिलाह में ये ज़मीनी पैदावार की ज़कात है। सवाल नंबर 22, ज़कात और उशर में क्या फ़र्क है? जवाब, ज़कात से मुराद वो महसूस माल है जो साल गुजरने के बाद निसाब ज़कात में से महसूस शरह के साथ मसारिफ ज़कात को अदा किया जाता है। उशर ज़मीनी पैदावार की ज़कात को उशर कहते हैं। सवाल नंबर 23, हज के कोई से 3 मनाकिस तहरीर करें। जवाब, हज के मनाकिस में एहराम बांधना, मना करना, वकूफ़ अरफात, मुज़दलिफ़ा में क़याम, जमरात की कंकरियाँ मारना, कुर्बानी करना, हल करना, तवाफ करना और सही करना शामिल है। सवाल नंबर 24, हज व उम्रा के बारे में एक हदीस मुबारक तहरीर करें। जवाब, नबी करीम खातमुन्नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि एक उम्रा के बाद दूसरा उम्रा करना दोनों उम्रों के दरमियान के गुनाहों का कफारा है और हज मबरूर मकबूल हज की जज़ा जन्नत के सिवा और कुछ नहीं है। सवाल नंबर 25, कुर्बानी की इस्तिताअत होने के बावजूद कुर्बानी न करने वाले के लिए क्या इरशाद फरमाया गया है? जवाब, ईद के दिन कुर्बानी से ज्यादा फजीलत वाला कोई अमल नहीं है। इसी बिना पर यह दिन साल का अफजल तरीन दिन शुमार होता है। कुर्बानी न करने पर सख्त वाइद आई है। सवाल नंबर 26, कुर्बानी के मुतालिक 3 अहकाम तहरीर करें। जवाब, नंबर 1, ईद की नमाज से पहले कुर्बानी नहीं की जा सकती। सवाल नंबर 2, अपने हाथ से कुर्बानी करना अफजल है। नंबर 3, अगर खुद जानवर ज़िबा ना कर सकता हो तो कोई दूसरा मुसलमान इसकी जगह जानवर ज़िबा कर सकता है मगर इजाज़त ज़रूरी है। सवाल नंबर 27, हज की मनाकिस तहरीर करें। जवाब, हज के मनाकिस में एहराम बांधना, मना करना, वकूफ़ अरफात, मुज़दलिफ़ा में क़याम, जमरात को कंकरियाँ मारना, कुर्बानियाँ करना, हल करना, तवाफ करना और सही करना शामिल है। सवाल नंबर 28, तलबिया का तर्जुमा लिखें। जवाब, तर्जुमा, हाजिर हूँ ऐ अल्लाह, मैं हाजिर हूँ, मैं हाजिर हूँ, तेरा कोई शरीक नहीं, तेरे ही लिए तारीफें हैं, नेमतें और बादशाहत तेरी ही है, तेरा कोई शरीक नहीं। आगे बाब नंबर 100, सीरत नबवी खातमुन्नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सवाल नंबर 1, नबी करीम खातमुन्नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किन लोगों के लिए जंग में शिरकत लाजमी करार दी? जवाब, आप खातमुन्नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मुहिम में हर उस शख्स की शिरकत लाजमी करार दे दी जो सेहतमंद हो और इसके पास सवारी का जानवर मौजूद हो। सवाल नंबर 2, गज़वा तबूक के मौके पर हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु ने कितना सामान नबी करीम खातमुन्नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया? जवाब, हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु ने लश्कर तबूक की तैयारी के लिए 100 घोड़े, 900 ऊँट और 1000 दिनार लेकर हाजिर हुए। आप रज़ियल्लाहु अन्हु ने 1/3 लश्कर को साजो सामान मुहैया किया।
سوال نمبر 3، غزوہ تبوک کے موقع پر منافقین نے کیا کردار ادا کیا؟ جواب، غزوہ تبوک کے سفر کی تیاری زور و شور سے جاری تھی۔ زیادہ سفر اور سواریوں کا بندوبست کیا جا رہا تھا، لیکن منافقین کا ٹولہ طرح طرح کی سازشوں میں مصروف تھا۔ منافقین کے لیڈر جد بن قیس اور عبداللہ ابی جہاد کے لیے نکلنے پر قطعاً راضی نہ تھے۔ وہ اپنی جماعت سمیت مسلمانوں کے حوصلے پست کرنے اور رومیوں سے خوفزدہ کرنے میں مشغول تھے۔ سوال نمبر 4، غزوہ تبوک کب ہوا اور یہ مقام کہاں واقع ہے؟ جواب، غزوہ تبوک 9 ہجری میں ہوا۔ تبوک ایک مشہور مقام ہے جو مدینہ منورہ سے دمشق کے راستے پر واقع ہے۔ سوال نمبر 5، حجۃ الوداع سے کیا مراد ہے؟ جواب، رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے وصال سے قبل جو حج ادا فرمایا اس کو حجۃ الوداع کہتے ہیں۔ سوال نمبر 6، تکمیل دین کے حوالے سے آیت مبارکہ کا ترجمہ لکھیں۔ جواب، ترجمہ، آج کے دن میں نے تمہارے لیے تمہارا دن مکمل کر دیا اور تم پر اپنی نعمت پوری کر دی اور تمہارے لیے اسلام بطور دین پسند کر لیا۔ سوال نمبر 7، خطبہ حجۃ الوداع میں نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انسانی مساوات کے حوالے سے کیا ارشاد فرمایا؟ جواب، خطبہ حجۃ الوداع میں انسانی مساوات کے حوالے سے آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم سب حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد ہو اور آدم علیہ السلام مٹی سے بنے تھے۔ کسی عربی کو اجمی پر اور کسی اجمی کو عربی پر، کسی کالے کو گھورے پر اور کسی گھورے کو کالے پر کوئی فضیلت نہیں سوائے تقویٰ کے۔ سوال نمبر 8، نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہدایت اور رہنمائی کے لیے کن 2 چیزوں کو مضبوطی سے پکڑنے کا حکم دیا؟ جواب، آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں تمہارے درمیان ایسی 2 چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں اگر تم انہیں مضبوطی سے پکڑے رکھو تو کبھی گمراہ نہ ہوگے۔ وہ اللہ تعالیٰ کی کتاب اور میری سنت ہے۔ سوال نمبر 9، نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لحد مبارکہ کس نے تیار کی؟ جواب، نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لحد مبارک حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لحد والی بگلی قبر تیار کی۔ سوال نمبر 10، نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کس نے قبر میں اتارا؟ جواب، نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لحد میں اتارنے کا شرف حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت قم بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت فضل بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حاصل ہوا۔ سوال نمبر 11، صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نماز جنازہ کس طرح ادا کی؟ جواب، آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جنازہ جماعت کی شکل میں ادا نہیں کیا گیا بلکہ لوگ گروہ در گروہ حاضر ہوتے رہے اور اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا، نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام اور دعا کرتے رہے۔ اہل بیت اطہار اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے بارگاہ رسالت میں ہدیہ درود و سلام پیش کیا۔ سوال نمبر 12، صلہ رحمی کی کوئی سی 2 صورتیں لکھیں۔ جواب، نمبر 1، اپنے قریبی رشتہ داروں کے ساتھ اچھے اور بہتر تعلقات قائم کرنا۔ نمبر 2، آپس میں اتفاق و اتحاد سے رہنا، دکھ درد خوشی اور غمی میں ایک دوسرے کے شانہ بشانہ چلنا۔ نمبر 3، ایک دوسرے کے ساتھ رابطہ رکھنا صلہ رحمی کہلاتا ہے۔ سوال نمبر 13، صلہ رحمی کی فضیلت کے بارے میں حدیث مبارکہ کا ترجمہ لکھیں۔ جواب، نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص یہ چاہے کہ اس کے رزق میں کشادگی ہو اور اس کی عمر دراز ہو، اسے چاہیے کہ صلہ رحمی کرے۔ سوال نمبر 14، صلہ رحمی کے 2 فائدے بیان کریں۔ جواب، نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صلہ رحمی اختیار کرنے والے شخص کو رزق میں کشادگی اور عمر میں برکت کی ضمانت عطا فرمائی۔ سوال نمبر
15 قطع رحمی کے 2 نقصانات تحریر کرے جو اب اللہ تعالیٰ نے قطع رحمی کرنے والے کو نقصان اٹھانے والا قرار دیا ہے۔ نمبر 2، قیامت کے دن صلہ رحمی کے متعلق پوچھا جائے گا۔ سوال نمبر 17، صلہ رحمی کسے کہتے ہیں؟ جواب، رشتہ داروں پر احسان کرنا، ان پر صدقہ خیرات کرنا، اگر مالی حوالے سے تنگ دست اور کمزور ہیں تو ان کی مدد کرنا اور ہر لحاظ سے ان کا خیال رکھنا صلہ رحمی کہلاتا ہے۔ سوال نمبر 18، قطع رحمی سے کیا مراد ہے؟ جواب، قریبی رشتہ داروں کے حقوق ادا نہ کرنا اور ان کے برگیری سے غفلت برتنا قطع رحمی کہلاتا ہے۔ سوال نمبر 19، انبیاء کرام علیہم السلام کی بعثت کا مقصد کیا تھا؟ جواب، انبیاء کرام علیہم السلام کی بعثت کا مقصد انسانوں کے اخلاق اور رویوں کی اصلاح کرنا ہے۔ نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی طرف سے عائد اس ذمہ داری کو بطریق احسن پورا فرمایا۔ سوال نمبر 20، آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے انداز تربیت کے 2 نمایاں اوصاف کیا تھے؟ جواب نمبر 1، آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے انداز تربیت کے نمایاں ترین اوصاف حکمت اور بصیرت ہیں۔ نمبر 2، آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کسی کی تربیت فرما رہے ہوتے تو مخاطب کی ذہنی استعداد کو ملحوظ ہاتھی رکھتے، بے محل بات نہ فرماتے، موقع محل کا خصوصی لحاظ فرماتے، ان کے بے محل بات نہ فرماتے، موقع محل کا خصوصی لحاظ فرماتے۔ سوال نمبر 21، مسلسل روزے رکھنے والے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم سے نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا؟ جواب، ایک مرتبہ لوگوں نے آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مسلسل روزے رکھتے ہوئے دیکھا تو صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے بھی مسلسل روزے رکھنے شروع کر دیے جس کی وجہ سے ان کو کمزوری لاحق ہو گئی، چہروں کے رنگ پیلے پڑ گئے، تو آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک جگہ پر جہاں کافی لوگ جمع تھے ان کو خطاب کر کے فرمایا کہ لوگوں کو کیا ہو گیا ہے کہ کسی کو دیکھ کر وہ طرز عمل اختیار کر لیتے ہیں، حالانکہ ایک بندہ دوسرے سے مختلف بھی ہو سکتا ہے۔ سوال نمبر 22، نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے انداز تربیت میں کن کے لیے رہنما اصول ہیں؟ جواب، نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے انداز تربیت میں والدین، اساتذہ کرام اور علماء کرام کے لیے رہنما اصول موجود ہیں جن کو مشعل راہ بنا کر وہ نئی نسل کی بہترین تربیت کر سکتے ہیں اور ان کے معاشرے کا ایک کامیاب فرد بنا سکتے ہیں۔ باب نمبر 4، اخلاق و آداب۔ سوال نمبر 1، اخلاص کا مفہوم بیان کریں۔ جواب، اخلاص کا مفہوم معنی و مفہوم یہ ہے کہ خالص بنانا، صاف کرنا۔ اخلاص سے مراد ہر عمل اللہ تعالیٰ کے رضا کے لیے ہونا ہے۔ قرآن مجید میں اہل ایمان کو حکم دیا گیا ہے کہ ان کا ہر عمل اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ہونا چاہیے۔ نیکی کی قبولیت کی پہلی شرط اخلاص یعنی اس نیکی کا اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ہونا ہے۔ سوال نمبر 2، تقویٰ کے مفہوم پر روشنی ڈالیں۔ جواب، تقویٰ کا لفظی معنی ہے ڈرنا، پرہیزگاری اختیار کرنا۔ تقویٰ انسان کے دل کی اس کیفیت کا نام ہے اللہ تعالیٰ کے ڈر کی وجہ سے اسے نیکی پر آمادہ کرتی ہے اور گناہ سے روکتی ہے۔ سوال نمبر 3 ہے تقویٰ کے بارے میں ایک قرآنی آیت مبارکہ کا ترجمہ لکھیں۔ جواب، بے شک اللہ کے نزدیک تم میں زیادہ عزت والا وہ ہے جو تم میں سے زیادہ پرہیزگار ہو۔ سوال نمبر 4، اخلاص و تقویٰ کے بارے میں ایک حدیث مبارکہ کا ترجمہ لکھیں۔ جواب، ترجمہ تمام اعمال کا دارومدار نیتوں پر ہے۔ سوال نمبر 5، قرآن مجید میں عزت و شرافت کا معیار کس کو قرار دیا گیا ہے؟ جواب، قرآن مجید میں عزت و شرافت کا معیار تقویٰ کو قرار دیا گیا ہے۔ سوال نمبر 6، پردہ پوشی کا مفہوم بیان کریں۔ جواب، پردہ پوشی کا معنی ہے کسی کے عیبوں پر پردہ ڈالنا۔ پردہ پوشی کے لیے ستر پوشی کا لفظ بھی استعمال ہوتا ہے۔ دین اسلام ہمیں یہ تعلیم دیتا ہے کہ ہم کسی کے عیب جاننے کی کوشش نہ کریں۔ اگر ہمیں کسی کا عیب
मालूम हो जाए तो इसे छुपाने की कोशिश करे, ना इस शख्स को ताना दे और ना इस पर तंज करे। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में लोगों के ऐप तलाश करने से मना फरमाया है। सवाल नंबर 7, पर्दापोशी के बारे में कुरानी आयत मुबारका का तर्जुमा लिखें। जवाब, तर्जुमा और ना किसी के मुतालिक जासूसी करो। सवाल नंबर 8, पर्दापोशी के बारे में एक हदीस मुबारका का तर्जुमा लिखे। जवाब, जो शख्स किसी मुसलमान के ऐप छुपाए, अल्लाह क़यामत के दिन इसके ऐप छुपाएगा। सवाल नंबर 9, हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने पर्दापोशी का हुक्म कैसे पूरा किया? जवाब, हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने एक बुरे शख्स के बारे में मालूम हुआ कि वो शराब पीता है। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने इसका ये ऐब किसी को ना बताया। फिर कुछ अरसे बाद वो शख्स आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुआ। उसने बताया कि मैं इस अमल से तौबा कर चुका हूँ और शराब छोड़ दी है। सवाल नंबर 10, पर्दापोशी अख्तियार ना करने के कौन से दुनियावी और उखरवी नुकसानात हैं? जवाब, पर्दापोशी अख्तियार ना करने के बहुत से दुनियावी और उखरवी नुकसानात हैं। इससे मुआशरे में बेचैनी बढ़ती है, नफरत बनने के साथ साथ दुश्मन की फिजा परवान चढ़ती है। सवाल नंबर 11, सच और झूठ में क्या फर्क है? जवाब, जब इंसान किसी बात को इसकी हकीकत के मुताबिक बयान करे तो ये सच्चाई है। हकीकत को छुपाना और सुनने वाले को धोखा देना झूठ कहलाता है। सवाल नंबर 12, झूठ की मजम्मत पर एक हदीस मुबारका का तर्जुमा लिखे। जवाब, एक मौका पर नबी करीम हातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुनाफिकों की निशानियां बयान फरमाई। इनमें एक निशानी ये भी थी, जब बात करे तो झूठ बोले। सवाल नंबर 13, नबी करीम हातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई और रास्तगोई का कोई एक वाक़या तहरीर करें। जवाब, अहले मक्का जानते थे कि आप हातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा सच बोला, कभी किसी को धोखा नहीं दिया और कभी किसी के साथ खयानत नहीं की। यही वजह है कि जब रूम के बादशाह हरकल ने अबू सुफियान से आप हातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पूछा कि उन्होंने कभी झूठ बोला है, तो दुश्मन होने के बावजूद अबू सुफियान ने जो उस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे, कहा कि वो हमेशा सच बोलते हैं। सवाल नंबर 14, झूठ के क्या नुकसानात हैं? जवाब, झूठ तमाम बुराइयों की जड़ है। झूठ के चंद नुकसानात दर्ज झैल है। नंबर 1, अल्लाह ताला झूठे आदमी की दुआ कबूल नहीं फरमाता और ना इसके रिस्क में इजाफा फरमाता है। नंबर 2, झूठ बोलने वाले को ना अल्लाह ताला पसंद करता है और ना ही लोग पसंद करते हैं। नंबर 3, झूठ बोलने वाला मुआशरे में अपनी इज्जत खो देता है। नंबर 4, झूठ बोलने वाला अल्लाह ताला की रहमत से महरूम रहता है। नंबर 5, झूठ बोलने वाले को खुद पर भी एतमाद नहीं रहता और वो अपने नजर में भी गिर जाता है। सवाल नंबर 15, सच बोलने वाले को सबसे बड़ा फायदा क्या होता है? जवाब, सच बोलने वाले को सबसे बड़ा फायदा ये होता है कि इसे दिल का सुकून मिल जाता है, लोग इसकी इज्जत करते हैं और इसकी बात पर एतमाद करते हैं। सवाल नंबर 16, गीबत का क्या माना है? जवाब, गीबत किसी की गैर मौजूदगी में इसकी बुराई बयान करना और अगर वो बुराई इसमें मौजूद हो तो इससे गीबत कहते हैं। सवाल नंबर 17, गीबत और बुहतान की हुर्मत पर एक आयत मुबारका का तर्जुमा लिखें। जवाब, और ना एक दूसरे की गीबत करो। क्या तुम में से कोई शख्स पसंद करेगा कि वो अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाए, पास इससे तो तुम इंतहाई नफरत करते हो। सवाल नंबर 18, गीबत और बुहतान की हुर्मत पर एक हदीस मुबारका का तर्जुमा लिखें। जवाब, नबी करीम हातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमानों की बदगोई ना किया करो और ना इनके ऐब तलाश करने की कोशिश करो। जो इनके ऐब तलाश करने की कोशिश करेगा, अल्लाह ताला इसके ऐब तलाश करेगा और जिसके ऐब अल्लाह ताला तलाश करेगा, इसे इसके घर के अंदर रुसवा कर देगा। सवाल नंबर 19, गीबत और बुहतान के मुआशरे पर दो नुकसान तहरीर करे। जवाब, नंबर 1, गीबत और बुहतान की वजह से मुआशरे में कीनी और दुश्मनी को फरोग मिलता है। नंबर 2, एक दूसरे के बारे में दिल में नफरत पैदा होती है। नंबर 3, दौरे हाजिर में बहुत से लोग गीबत की खौफनाक आफत की
लपेट में है। गीबत से बचने का तरीका बयान करें। जवाब, गीबत से बचने का तरीका ये है कि हम जुबान की हिफाजत करें। हमारे दिल में ये यकीन होना चाहिए कि हमें क़यामत के दिन अपने हर कौलो फेल का हिसाब देना होगा। सवाल नंबर 21, हमें गीबत से बचने के लिए कौन से लोगों की सोहबत से दूर रहना चाहिए। जवाब, गीबत से बचने के लिए हमें ऐसे लोगों की सोहबत से दूर रहना चाहिए जो हर वक्त गीबत में और दूसरों की बुराइयां बयान करने में मशगूल रहते हैं। सवाल नंबर 22, तोहम परस्ती से क्या मुराद है। जवाब, तोहम परस्ती का माना है बगैर किसी शरई या अक्ली दलील के किसी नजरिए या ख्याल को अपना लेना। तोहम परस्ती की एक सूरत बदशगुनी भी है। किसी चीज, दिन या महीने को बुरा समझना बदशगुनी की मिसालें हैं। फाल वगैरह के जरिए से किस्मत का हाल जानने की कोशिश करना भी तोहम परस्ती ही है। सवाल नंबर 23, हदीस से नबवी खातमुन्नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जादू का क्या इलाज बयान किया गया है। जवाब, इस्लाम में जादू कराने को सख्त गुनाह करार दिया गया है। जादू वगैरह से महफूज रहने के लिए सूरतुल फलक और सूरतुल नास पढ़ने और अजवा खजूर खाने की तालीम दी गई है। बाब पंजम, हुस्न मुआशरत व मामलात। सवाल नंबर 1, सूद का माना मफहूम बयान करें। जवाब, सूद को अरबी जुबान में रिबा कहते हैं। सूद का माना है कर्ज देकर इस पर मशरूत अजाफा या नफा लेना। जैसे 1000 रुपये किसी को कर्ज देना और कर्ज देते वक्त ये शर्त लगाना कि 1000 के बजाय 1500 रुपये देने होंगे। ये अजाफे 500 रुपये का शुमार सूद में होगा। सवाल नंबर 2, सूद की हुर्मत पर एक कुरानी आयत मुबारका का तर्जुमा लिखे। जवाब, तर्जुमा, अल्लाह ताला ने तिजारत को हलाल फरमाया है और सूद को हराम किया है। सवाल नंबर 3, सूद की हुर्मत पर एक हदीस मुबारका का तर्जुमा लिखे। जवाब, जिस शब मुझे मिराज में सैर कराई गई, जब मैं एक जमात के पास से गुजरा जिसके पेट मकानों की तरह भरे थे। इनमें बहुत से सांप पेटों के बाहर से दिखाई दे रहे थे। मैंने कहा, जिब्रील, ये कौन लोग हैं। कहने लगे कि ये सूद खाने वाले हैं। सवाल नंबर 4, कर्जा हसना की एक फजीलत तहरीर करें। जवाब, अल्लाह ताला की रज़ा के लिए किसी इंसान की ज़रूरत पूरी करने के लिए बगैर नफ़ा के जो कर्ज दिया जाता है इसे कर्ज हसना कहते हैं। सदके की तरह कर्ज हसना भी एक नेकी है। सदके में दिए हुए पैसे वापस नहीं लिए जाते। नबी करीम खातमुन्नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मिराज की रात में मैंने जन्नत के दरवाजे पर लिखा हुआ देखा कि सदका देने वाले को 10 गुना और कर्ज देने वाले को 18 गुना अजर मिलता है। सवाल नंबर 5, सूद के मुआशरे पर 2 नुकसान तहरीर करें। जवाब नंबर 1, सूद की हुर्मत। सूद की हुर्मत की वजह यह है कि इससे पूरा मुआशरा तरक्की नहीं करता बल्कि दौलत चंद हाथों में सिमटने लगती है। मालदार के माल में तो इजाफा होता है लेकिन गरीब की गुर्बत और पसमानदगी बढ़ती चली जाती है। नंबर 2, सूद का रवाज आम होने से लोग मेहनत करना छोड़ देते हैं। वो अपना रुपया पैसा सौदी लेन देन में लगा देते हैं जिसकी वजह से सनत और कारखानों में सरमायाकारी कम हो जाती है। इस तरह न सिर्फ बेरोजगारी बढ़ती है बल्कि मुल्क की तरक्की का पहिया भी जाम हो जाता है। मुल्क की तरक्की का पहिया भी जाम हो जाता है। सवाल नंबर 6, सूद से कौन सी अखलाकी बुराइयां जन्म लेती हैं। जवाब, सूद एक ऐसी लानत है जिससे मुफ्तखोरी, लालच, खुद गर्जी, संग दिली और मुफाद परस्ती जैसे अखलाक की बुराइयां जन्म लेती हैं। सवाल नंबर 7, सूद खाने वाले को दुनिया और आखिरत में क्या होगा। जवाब, सूद का न सिर्फ दुनिया में नुकसान है बल्कि आखिरत में भी सूद खाने वाला जलील व रुस्वा होगा। सवाल नंबर 8, सच्चे और अमानतदार ताजर को क़यामत के दिन क्या बशारत सुनाई गई है। जवाब, सच्चे और अमानतदार ताजर को क़यामत के दिन आला दर्जात की बशारत सुनाई गई है। सवाल नंबर 9, इस्लामी रियासत की नुमायां खसूसियात क्या हैं। जवाब, इस्लामी रियासत में इक़्तिदार आला अल्लाह ताला के लिहाज है।
مسلم ریاست کے تمام اداروں اور اقدامات میں حاکمیت الہیہ کو جاری و ساری ہونا چاہیے۔ سوال نمبر 10، اسلامی ریاست میں غیر مسلموں کے کوئی سے 2 حقوق بیان کرے۔ جواب نمبر 1، اسلامی ریاست نے غیر مسلموں کو جان، مال اور عزت کے تحفظ کے علاوہ بے شمار حقوق دیے ہیں۔ نمبر 2، اسلامی حکومت غیر مسلموں کو اپنے مذہب پر عمل کرنے کی پوری آزادی دیتی ہے اور ان کی عبادت گاہوں کا تحفظ کرتی ہے۔ سوال نمبر 11، اسلامی ریاست میں سپہ سالار کو جاری کردہ کوئی سے 3 احکام لکھیں۔ جواب، اسلامی حکومت میں افواج اور ان کے سپہ سالاروں کو ہدایت تھی کہ خبردار: نمبر 1، زمین میں فساد نہ مچانا، شرعی احکام کی خلاف ورزی نہ کرنا، کھجور کے درخت نہ کاٹنا اور نہ انہیں جلانا، چوپایوں کو ہلاک نہ کرنا، پھل اور درخت نہ کاٹنا۔ نمبر 2، عبادت گاہیں نہ گرانا، بچوں، بوڑھوں اور عورتوں کو قتل نہ کرنا۔ نمبر 3، تمہیں بہت سے لوگ ایسے ملیں گے جنہوں نے گرجا گھروں میں اپنے آپ کو محبوب رکھا ہے جنہوں نے گرجا گھروں میں اپنے آپ کو محبوس کر رکھا ہے اور دنیا سے ان کا کوئی تعلق ہے، انہیں ان کے حال پہ چھوڑ دینا۔ سوال نمبر 12، مملکت متحدہ پاکستان کو ہم کیسے ایک اسلامی فلاحی ریاست بنا سکتے ہیں؟ جواب، اسلامی ریاست پاکستان میں بسنے والے تمام افراد کا یہ فرض بنتا ہے کہ ہم پاکستان کی تعمیر و ترقی میں اپنی تمام صلاحیتوں کو دیانتداری سے بروئے کار لائیں، اپنے ذاتی مفادات پر اجتماعی اور ریاستی مفاد کو ترجیح دیں۔ سوال نمبر 13، جہاد کے لفظی معنی کیا ہیں؟ جواب، جہاد کے معنی ہے کوشش کرنا۔ شریعت میں جہاد سے مراد اللہ تعالیٰ کے دین کی سربلندی کے لیے جان و مال کو وقف کر دینا ہے۔ سوال نمبر 14، جہاد کا مقصد کیا ہے؟ جواب، جہاد کا مقصد معاشرے میں امن و سلامتی کا قیام اور مظلوموں کی مدد ہے۔ ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ جہاد کا مقصد زمین سے فساد، دہشت گردی اور بد امنی کا خاتمہ ہے۔ سوال نمبر 15، جہاد کی فضیلت پر ایک آیت قرآنی کا ترجمہ لکھیں۔ جواب، ترجمہ، بے شک اللہ نے مومنوں سے خرید لی ہیں ان کی جانیں اور ان کے مال اس کے بدلے کہ ان کے لیے جنت ہے، وہ اللہ کی راہ میں قتال کرتے ہیں، پس قتل کرتے ہیں اور قتل شہید کیے جاتے ہیں۔ سوال نمبر 16، جہاد کی فضیلت پر ایک حدیث مبارکہ کا ترجمہ لکھیں۔ جواب، نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے نہ جہاد کیا اور نہ اس کے بارے میں کوئی ارادہ کیا تو وہ نفاق کے شعبوں میں سے ایک پر مرتا ہے۔ آگے ہے سوال نمبر 17، پیغام پاکستان سے کیا مراد ہے؟ جواب، 2018 میں دہشت گردی کے خلاف علماء کرام نے پیغام پاکستان کے نام سے کتابی شکل میں ایک مقننہ متفقہ فتویٰ جاری کیا ہے، جس پر 1800 سے زائد علماء کرام کے دستخط ہیں۔ اس فتویٰ کو کتابی شکل میں ادارہ تحقیقات اسلامی اسلام آباد نے شائع کیا۔ اس فتویٰ کا اجرا اسلام آباد میں منعقد ایک کانفرنس میں ہوا۔ سوال نمبر 18، مسئلہ جہاد کب فرض ہوا؟ جواب، جب آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف لے گئے اور کفار کی سازشوں اور ظلم و ستم کا سلسلہ بدستور جاری رہا تو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں پر کفار سے جہاد کو فرض قرار دے دیا۔ سوال نمبر 19، جہاد کی کون سی اقسام ہیں؟ جواب، جہاد کی درج ذیل اقسام ہیں۔ نمبر 1، جہاد بالنفس، نمبر 2، جہاد بالمال، نمبر 3، جہاد بالسیف، نمبر 4، جہاد بالقلم، نمبر 5، جہاد باللسان۔ باب نمبر 6، ہدایت کے سرچشمے اور مشاہیر اسلام۔ سوال نمبر 1 ہے، حضرت امام زید بن علی رحمۃ اللہ علیہ کب اور کہاں پیدا ہوئے؟ جواب، حضرت امام زید بن علی رحمۃ اللہ علیہ کی ولادت بسعادت
6 ہجری کو مدینہ منورہ میں ہوئی۔ سوال نمبر 2، حضرت امام زید بن علی رحمۃ اللہ علیہ سے روایت کرنے والے محدثین کے 2 نام لکھیں۔ جواب: امام داؤد، امام ترمذی، امام نسائی، امام بن ماجہ رحمۃ اللہ علیہم نے آپ رحمۃ اللہ علیہ سے حدیث مبارکہ روایت کی ہیں۔ سوال نمبر 3، حضرت عمر بن عاص رضی اللہ عنہ نے کب اسلام قبول کیا؟ جواب: حضرت عمر بن عاص رضی اللہ عنہ نے فتح مکہ سے پہلے 8 ہجری میں حضرت عثمان بن ابی طلحہ رضی اللہ عنہ اور حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کے ہمراہ بارگاہ رسالت خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضر ہو کر اسلام قبول کیا۔ سوال نمبر 4، حضرت عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کے کوئی سے 2 نمایاں اوصاف بیان کریں۔ جواب نمبر 1، حضرت عمر بن عاص رضی اللہ عنہ نے 2 سال کے مختصر عرصے میں مصر جیسا بڑا ملک فتح کر کے اپنی شجاعت و دلیری اور جنگی قیادت کا لوہا منوایا۔ نمبر 2، حضرت عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کے حسن سلوک سے متاثر ہو کر مصریوں کی بڑی تعداد نے اسلام قبول کیا۔ سوال نمبر 5، حضرت عمر بن عاص رضی اللہ عنہ نے کون سے 2 شہر فتح کیے؟ جواب: حضرت عمر بن عاص رضی اللہ عنہ نے مصر کی سرحد میں داخل ہو کر سب سے پہلے عریش اور اس کے بعد فرسا اور بلبس وغیرہ کے شہر فتح کیے۔ سوال نمبر 6، حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کے نمایاں اوصاف تحریر کریں۔ جواب: آپ رضی اللہ عنہ نہایت استقامت والے، جوش ایمانی، جرأت، اظہار حق، امر بالمعروف اور اتباع سنت اور اعلیٰ اخلاق کی خوبیوں پر فائز تھے۔ آپ رضی اللہ عنہ نے غزوات نبوی میں بڑی دلیری اور ثابت قدمی کا مظاہرہ کیا۔ سوال نمبر 7، حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کا نام اور کنیت کیا ہے؟ جواب: حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کی کنیت ابو عبداللہ ہے۔ سوال نمبر 8، حضرت جابر رضی اللہ عنہ نے کتنے غزوات میں آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ شرکت فرمائی؟ جواب: آپ رضی اللہ عنہ نے 19 غزوات میں آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ شرکت فرمائی۔ سوال نمبر 9، حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کا مختصر تعارف بیان کریں۔ جواب: حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کا نام انس، کنیت ابو حمزہ اور لقب خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ آپ رضی اللہ عنہ کی والدہ حضرت ام سلیم رضی اللہ عنہما ہیں۔ آپ رضی اللہ عنہ کا تعلق بنو نجار سے تھا جو انصار مدینہ کا ایک معزز قبیلہ تھا۔ سوال نمبر 10، حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ نے کتنے سال نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت کی؟ جواب: حضرت انس رضی اللہ عنہ نے نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات تک اپنے فرض کو نہایت احسن انداز سے انجام دیا۔ آپ کم و بیش 10 برس نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں رہے اور آپ کو ہمیشہ اس شرف پر ناز رہا۔ سوال نمبر 11، نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضری کے حوالے سے حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کا کیا معمول تھا؟ جواب: حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کا معمول تھا کہ فجر کی نماز سے پہلے در اقدس پر حاضر ہو جاتے اور دوپہر کو اپنے گھر واپس آتے، ظہر کے وقت پھر حاضر ہوتے اور عصر تک رہتے، نماز عصر پڑھ کر اپنے گھر کا رخ کرتے۔ سوال نمبر 12، نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کے لیے کیا دعا فرمائی؟ جواب: اللہ تعالیٰ نے حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کو کثیر اولاد سے نوازا تھا اور یہ نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کا اثر تھا۔ سوال نمبر 13، حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کی چند صفات بیان کریں۔ جواب: حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ ملنسار اور صبر و استقامت والے تھے۔ گفتگو کو بہت سادہ اور راست گوئی سے فرماتے تھے، جو ہر فقرہ 3 بار دہراتے، کسی کے گھر تشریف لے جاتے تو 3 بار اجازت طلب کرتے اور انتہائی سادہ کھانا تناول فرماتے تھے۔ سوال نمبر 14، حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ نے کس لقب سے شہرت پائی؟ جواب: آپ رضی اللہ عنہ نے خادم رسول خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لقب سے شہرت پائی۔ سوال نمبر 15، حضرت ام ایمن رضی اللہ عنہما کی اسلام کے لیے 2 خدمات بیان کریں۔ جواب: حضرت ام ایمن رضی اللہ عنہ نے
حبشہ کی طرف ہجرت کی۔ ہجرت کے بعد مدینہ منورہ واپس آئے تو غزوہ احد میں شرکت کی۔ اس موقع پر وہ لوگوں کو پانی پلاتی اور زخمیوں کی تیمارداری کرتی تھیں۔ غزوہ خیبر میں بھی شریک ہوئیں۔ سوال نمبر 16، حضرت ام عمارہ رضی اللہ عنہما کا نام کیا تھا اور آپ کا تعلق کس قبیلہ سے تھا؟ جواب: حضرت ام عمارہ رضی اللہ عنہا کا نام نصیبہ اور کنیت ام عمارہ تھی۔ آپ رضی اللہ عنہا کا تعلق قبیلہ بنو نجار سے تھا۔ سوال نمبر 17، حضرت اسماء رضی اللہ عنہا نے نمایاں اوصاف بیان کریں۔ جواب: حضرت اسماء رضی اللہ عنہا نیک طبع خاتون تھیں۔ حق گوئی ان کا خاص شعار تھا۔ نہایت صابرہ تھی۔ حجاج بن یوسف جیسے ظالم اور جابر کے سامنے وہ حق گوئی سے کام لیتی تھیں۔ سوال نمبر 18، حضرت ام عمارہ رضی اللہ عنہا کا نام اور کنیت کیا تھی؟ جواب: آپ رضی اللہ عنہا کا نام نصیبہ اور کنیت ام عمارہ تھی۔ سوال نمبر 19، حضرت مولانا عبد الرحمن جامی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب کا نام لکھیں۔ جواب: حضرت مولانا عبد الرحمن جامی رحمۃ اللہ علیہ کو علم النحو کا امام تسلیم کیا جاتا ہے۔ علم النحو میں شرح ملا جامی آپ رحمۃ اللہ علیہ کی مشہور تصنیف ہے۔ سوال نمبر 20، ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ نے کن موضوعات پر کتب تصنیف کی؟ جواب: ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ نے حدیث، تفسیر، سیرت اور ادب کے موضوع پر بھی کتابیں لکھی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کے تحریری سرمایہ ادب میں صوفیانہ شاعری وغیرہ بھی شامل ہے۔ باب ہفتم، اسلامی تعلیمات اور عصر حاضر کے تقاضے۔ سوال نمبر 1 ہے، مستقبل کی منصوبہ بندی کا معنی و مفہوم تحریر کریں۔ جواب: مستقبل کا معنی ہے آنے والا وقت۔ مستقبل کی منصوبہ بندی سے مراد یہ ہے کہ انسان آنے والے وقت کے لیے تیاری کرے، اپنے اس موجودہ وسائل کو اچھے طریقے سے استعمال کرے اور اپنی طاقت کے بقدر مزید وسائل و اسباب اختیار کرنے کی کوشش کرے۔ سوال نمبر 2، مستقبل کی منصوبہ بندی کے بارے میں ایک آیت کریمہ کا ترجمہ لکھیں۔ جواب: ترجمہ: اور مسلمانوں، تم ان کفار سے لڑنے کے لیے تیاری رکھو جتنی قوت تم سے ممکن ہو۔ سوال نمبر 3، حضرت یوسف علیہ السلام نے مستقبل کی منصوبہ بندی کیسے فرمائی؟ جواب: قرآن مجید میں حضرت یوسف علیہ السلام کے حالات زندگی کا بیان تفصیل سے آیا ہے۔ اس میں یہ تذکرہ بھی ملتا ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے مصر والوں کو قحط سے محفوظ رکھنے کے لیے شاندار منصوبہ بندی کی، یہاں تک کہ قحط کے زمانے میں مصر نہ صرف اپنی غذائی ضروریات میں خود کفیل تھا بلکہ دوسرے ملکوں کو بھی غلہ فراہم کر رہا تھا۔ سوال نمبر 4، نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمدہ تدبیر کی ایک مثال تحریر کریں۔ جواب: حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مستقبل کی منصوبہ بندی کی ایک روشن مثال صلح حدیبیہ کا واقعہ ہے۔ صلح حدیبیہ کے موقع پر آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مشرکین مکہ کے ساتھ صلح کا ایک معاہدہ فرمایا جس کی شرائط کا جھکاؤ بظاہر مشرکین کی طرف تھا، لیکن اس موقع پر حضور اقدس خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آنے والے وقت کی منصوبہ بندی فرما رہے تھے۔ سوال نمبر 5، مستقبل کی منصوبہ بندی کے 2 فائدے تحریر کیجیے۔ جواب: جب کوئی شخص یا قوم منصوبہ بندی اور سمجھ بوجھ کے ساتھ فیصلے کرتی ہے تو اس شخص اور قوم کی زندگی پر بہت سے مثبت اثرات مرتب ہوتے ہیں، جن میں سے چند یہ ہیں۔ نمبر 1، بہت سے وسائل ضائع ہونے سے بچ جاتے ہیں۔ نمبر 2، خوشحالی اور آسودگی نصیب ہوتی ہے۔ نمبر 3، دوسروں کے آگے ہاتھ نہیں پھیلانا پڑتا۔ سوال نمبر 6، تہذیب کا معنی و مفہوم تحریر کریں۔ جواب: تہذیب کا لفظی معنی ہے آراستگی، صفائی اور اصلاح۔ تربیت یافتہ اور تعلیم یافتہ شخص کو تہذیب یافتہ اور مہذب کہا جاتا ہے۔ کسی قوم کی تہذیب سے مراد اس کے نظریات، رہن سہن، طرز عمل اور عمومی رویہ ہے۔ سوال نمبر 7، اسلامی تہذیب سے کیا مراد ہے؟ جواب: اسلامی تہذیب سے مراد اسلام کا سکھایا ہوا طریقہ حیات ہے۔ اسلامی تہذیب کی بنیاد قرآن مجید اور
سنت نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہے۔ نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت سے معلوم ہوتا ہے کہ مسلمان معاشرہ اپنی ایک خاص پہچان اور اپنا خاص تشخص رکھتا ہے۔ سوال نمبر 8، اسلامی تہذیب میں احترام رسالت مآب خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کیا مقام ہے؟ جواب، اسلامی تہذیب کا نمایاں ترین وصف یہ ہے کہ اس میں حضور نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مرکز و محور کی حیثیت حاصل ہے۔ امت مسلمہ کی شناخت نسبت رسالت مآب خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہی وابستہ ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ یہ ہمارا شارٹ سوالات کا سلسلہ مکمل ہوا۔ حاضر ہوتے ہیں اگلی کلاس میں اگلے سبق کے ساتھ۔ اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔